अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, सराबत आपसे मुखातिब है। दो तीन हम खबरें हैं आपके सामने रख देते हैं। लेकिन इस वक्त पाकिस्तान में सवाल उठ गए हैं कि तहरीक इंसाफ की जो क़यादत है, जो बाहर मौजूद है या फिर टेलीविजन पर आती है, क्या ये जेन्युइन लोग हैं या फिर ये कंप्रोमाइज लोग हैं? इनके लिए एक स्टेज सेट किया गया है, इन्हें हीरो बनाया गया है, इन्हें हैंडल किया जा रहा है, इन्हें मैनेज किया जा रहा है, इनकी डोरें खींची जा रही हैं और ये सारे प्लांटेड लोग हैं। सारे से मुराद ये है कि मेजॉरिटी ऑफ देम प्लांटेड लोग हैं। क्योंकि आप एक चीज नोट करें, जब से इंतखाबात हुए हैं उसके बाद से सबकी एक दौड़ लगी हुई, किसने सेनेटर बनना है, किसने अपने दोस्त को सेनेटर बनाना है, किसने किसी सेनेटर बनाना है, किसका डायरी उठाने वाला सेनेटर बनेगा, कौन कौमी असेंबली के अंदर कौन सी कमेटी लेगा, खैबर पख्तूनख्वा में किसने मिनिस्ट्री लेनी है, किसे कौन सा ओहदा दिया जाएगा। यानी ऐसा महसूस हो रहा है कि जैसे एक खीर बट रही हो और ये सारे देख के इर्द गिर्द बैठ गए, जनाब मुझे भी दें, हमें भी खिलाएं और हमें भी खिलाएं। जो असल लोग हैं, जो असल चेहरा है तहरीक इंसाफ का, वो पसे पुश चला गया है। अब वो नजर नहीं आ रहा, बिल्कुल गायब हो गया है। और ये जो सारी दौड़ लगी हुई है कि इस डोले में से ज्यादा खीर कौन खाएगा, इनमें से कोई भी इस बात पर या कोई ऐसा लाहेअमल नहीं दे रहा कि इमरान खान जेल से बाहर कैसे आएगा, कि खान को हम कैसे बाहर निकाल सकते हैं, इमरान खान के लिए हम कैसे एक प्रोटेस्ट के जरिए, पुरअमन एहतजाज के जरिए क्राइसिस क्रिएट कर सकते हैं। खान की तस्वीरें तो लेते हैं, खान की तस्वीरें लगाते भी हैं, लेकिन इमरान खान की रिहाई के हवाले से ना तो उस तरह से बातचीत होती है, ना इनकी उस तरह से तवज्जो है, ना उस तरह से उनका होमवर्क होता है, बल्कि एक दौड़ है जो कि नजर आ रही है। और सिर्फ दौड़ ये है कि मैं अपने खुद को भी नवाजूं, अपनी फैमिली को, अपने दोस्तों को, यानी सबको सिर्फ मिल बांट कर हमने खिलाना है और ये खाते जाए। अगर आप छोटी सी एक मिसाल ले लें, तहरीक इंसाफ के तीन प्रोमिनेंट शख्सियत, तीनों लॉयर्स हैं, बड़ी शख्सियत है। रऊफ हसन साहब, मरवत साहब हो गए, या फिर बैरिस्टर अली जफर साहब हैं, पाकिस्तान के प्राइम टेलीविजन न्यूज चैनल्स पर आते हैं और मुख्तलिफ उन प्रोग्राम्स में जाते हैं या उन एंकर्स के प्रोग्राम्स में जाते हैं जो एंटी तहरीक इंसाफ समझे जाते, जो इमरान खान के खिलाफ, पीटीआई के खिलाफ कैंपेन चलाते रहे। और वहां पर ये बैठकर बाकायदा से ये कहते रहे, और जी देखें जी, मखसूस नशिस्तों पर हमारी गलती है, हमारी सियासी गलती हो गई, हमें उसके साथ इत्तेहाद करना चाहिए था, उसके साथ इत्तेहाद नहीं करना चाहिए था, मखसूस नशिस्तें हमारे इत्तेहाद की वजह से गड़बड़ हुई है। भाई ये इत्तेहाद की वजह से गड़बड़ नहीं हुई, मखसूस नशिस्तें तहरीक इंसाफ को देनी ही नहीं थी, ये आप सबको पता है। ये बल्ला छीनने से लेकर इंतखाबात का जो सारा माहौल, और इंतखाबात को भी अपने टाइम फ्रेम से आगे करने से पहले से ये मामला शुरू हुआ है और सबको पता है। लेकिन इस वक्त जो स्टेज सेट किया जा रहा है, या जो इन तीनों के बयान पर अलग चलाकर देखे, तो ऐसा महसूस हो रहा है कि मखसूस नशिस्तों पर इमरान खान मिस हैंडल कर गया है, इमरान खान से मैनेज नहीं हुआ, इमरान खान जेल के अंदर बैठकर गलत फैसला कर गया कि जनाब हम सुन्नी इत्तेहाद के साथ इत्तेहाद कर लेते हैं और जनाब हमें एमडब्ल्यूएम के साथ करना चाहिए था या हमें शेरानी ग्रुप के साथ करना चाहिए था, जो कि नहीं हो सका। हालांकि ये एक बिल्कुल एक मुबहम किस्म के, वेग किस्म के आर्गुमेंट है जिनके अंदर जान नहीं है। लेकिन तहरीक इंसाफ की जो असल लोग हैं, असल शख्सियतें गायब है। मुराद सईद अभी भी बाहर नहीं आ सकता, उसकी जान को खतरा है। वो गायब होकर ना मालूम जगह से ट्वीट करता है कि जनाब इत्तेहाद पता करें, खान के हवाले से बातचीत करें। शहरयार आफरीदी साहब आपको नजर ही नहीं आया, यानी उसकी तबाही निकाली गई, उस बंदे की फैमिली तबाह कर दी गई, लेकिन वो बिल्कुल साइडलाइन किया गया है। ना तो कोर कमेटी में उस तरह से एक्टिव नजर आता है, ना इमरान खान से मुलाकातें उनकी करवाने दी जाती हैं। और जब भी यानी जिस तरीके से मुलाकातें होती है, वहां पर 15 बंदे बैठे होते हैं। अली मोहम्मद खान साहब की आप मिसाल ले लें, हमाद अजहर साहब की मिसाल ले लें। हमाद अजहर यानी वो बंदा गायब है और बिल्कुल एक अंडरग्राउंड होकर वो बहुत सारे मामला को देख रहा है। तो तहरीक इंसाफ का जो असल चेहरा था, आलिया हमजा की मिसाल ले लें, उन्हें सेनेटर के लिए नामजद नहीं किया गया। तो ये बहुत सारे क्वेश्चंस है जो कि अब उठने शुरू हो गए कि तहरीक इंसाफ का जो असल चेहरा है, असल लोग हैं जिन्होंने पीटीआई के लिए मारे खाई हैं, जिनकी तबाही निकली है, जो खान के साथ शुरू से खड़े हैं, जिन्हें देखकर तहरीक इंसाफ का नाम या इमरान खान का नाम आपके ज़हन में आता है, वो सब साइड लाइन है और एक नई खेप है जो मौजूद है। और वही नई खेप मामलात को आगे भी चलाई जा रही है, वो नई खेप बहुत सारे मामलात को उलझाई भी जा रही है, वो खेप मीडिया पर जाकर चीजों को मैनेज भी कर रही है, हैंडल भी कर रही है। और ये भी अब खबरें आ रही है बहुत सारे सोर्सेस से कि इमरान खान के साथ जो जेल के अंदर कम्युनिकेशन होती है, वो बाहर आकर नहीं उस तरह से बयान की जाती, या जो बाहर कम्युनिकेट होता है वो अंदर इमरान खान तक उस तरह से नहीं पहुंचाया जाता। ये बाकायदा से बहुत सारी खबरें अब मीडिया में रिपोर्ट हो रही हैं। सेनेटर्स के साथ किस तरह से एक मामला उलझाया गया खैबर पख्तूनख्वा में, वो आपके सामने रख देते हैं। लेकिन उससे पहले आप सिर्फ इस ट्वीट से अंदाजा लगा लें, शानदाना गुलजार साहिबा ने ये ट्वीट किया है और ये ट्वीट फिर इन्होंने डिलीट कर दिया है। ये लिखती हैं, वाज नॉट टॉकिंग अबाउट पीटीआई लॉ लिस्ट, यानी पीटीआई के लॉ लिस्ट के हवाले से बात नहीं कर रही थी। फॉलोअर्स ऑफ द नॉट सच ग्रेट प्रिटेंडर्स, those who want their buddies to step off the container the night before the assassination attempt on Imran Khan, you will eventually figure it out कि वो लोग, पार्टी के वो लोग जिन्हें जब 3 नवंबर को इमरान खान के ऊपर वजीराबाद में गोलियां चलाई गई, एक दिन पहले उन्हें बता दिया गया था कि कल आपने कंटेनर के ऊपर नहीं होना, और वो मखसूस लोग कंटेनर से उतर गए थे। यानी उन्हें आंख मारेगी, इशारा किया गया कि जनाब कल आपने कंटेनर पर नहीं होना। और ये उस रात की, उस दिन की बात है जब इमरान खान के ऊपर वजीराबाद में सरेआम गोलियां चली हैं और वो तमाम तर लोग कंटेनर से उतर गए थे। तो ये सवाल पूछ रही हैं कि क्योंकि किसने उन्हें इतला दी थी, कौन जानता है क्या। यानी ये सारे ज़ाहिर सवाल उठ गए कि जनाब ये
کس نے انہیں اطلاع دی تھی اور کسے کہا تھا کہ آپ نے اس دن کنٹینر کے اوپر نہیں ہونا؟ اور اب جس طرح سے پارٹی ٹیک اوور ہوئی ہے، میں دیکھ رہا تھا محیط پیرزادہ صاحب کو، ڈاکٹر محیط پیرزادہ صاحب یہ کہتے ہیں کہ اگر آپ کا آئی کیو لیول 40-50 کا بھی ہے تو پھر یعنی آپ کا آئی کیو لیول 40-50 تک ہے اور 100% تک نہیں ہے تو پھر آپ کو یہ سمجھ نہیں آئے گی کہ شیر افضل مروت ایک فساد ہے۔ اب یہ سخت ترین بات انہوں نے مروت صاحب کے بارے میں کی ہے کہ اگر آپ کا آئی کیو لیول 100% ہے تو آپ کو یہ سمجھ آ جائے گی کہ شیر افضل مروت صاحب ایک فساد ہیں، اور اگر آپ کا 40-50% تک آئی کیو ہے تو آپ سمجھیں گے کہ یہ ایک ہیرو ہے۔ یہ ایک سکرپٹ ہے جو پاکستان کے اندر چل رہی ہے، اور جو پاکستان کے پاور کوریڈورز ہیں اصل میں وہ ایسا سٹیج سیٹ کرتے ہیں، سٹیج کے اندر باقاعدہ سے ایونٹ سیٹ کیے جاتے ہیں، اور ان ایونٹس میں کچھ مخصوص شخصیات کو ان ایونٹ سے گزارا جاتا ہے تاکہ انہیں دلیر دکھایا جائے، تاکہ انہیں بہادر دکھایا جائے، تاکہ انہیں ایک ایکسٹمپور پرسنالٹی کے طور پر، ایک لیڈر کے طور پر انہیں دکھایا جائے، اور پھر یہ سٹیج سیٹ کر کے انہیں ایک لیجیٹیمیسی پرووائڈ کی جاتی ہے تاکہ لوگ ان کے اوپر یقین کریں۔ تو جو محیط پیرزادہ صاحب ہے ان کا تجزیہ یہ ہے کہ شیر افضل مروت اور مختلف لوگ جو اس وقت سکرینوں پر آتے ہیں اصل میں یہ ایک سٹیج سیٹ کر کے، انہیں مینج کر کے، انہیں بہت ساری چیزوں سے نکال کر ایک لیجیٹیمیسی کے اس فیز تک لے کر گئے کہ لوگ انہیں لیجیٹیمیٹ ماننا شروع کر دیں، اور جو اصل تحریک انصاف ہے، جو پی ٹی آئی ہے، پاکستان تحریک انصاف، جو خان کے ساتھی ہیں لیفٹ رائٹ ہیں، وہ بالکل وائپ آؤٹ ہو جائیں یا بالکل سائیڈ لائن پر ہو جائیں، اور ان کے حوالے سے جو ڈیٹیلز ہیں وہ بھی عمران خان تک نہ پہنچائے جائیں۔ چھوٹا سا معاملہ آپ کے سامنے رکھ دیتے ہیں سینٹ کا۔ سینٹ میں سب سے زیادہ جو تحریک انصاف مار دھاڑ کر سکتی ہے، یہ سیٹیں لے سکتی ہے، خیبر پختونخوا چونکہ ان کی میجورٹی ہے، 11 سیٹیں 9 سیٹیں تحریک انصاف وہاں سے لے سکتی ہے، 5 جنرل سیٹیں تحریک انصاف کی وہاں سے، 2 خواتین کی ہیں اور 2 ٹیکنوکریٹ کی۔ اب انٹرسٹنگ معاملہ یہ ہے کہ یہ جو 9 سیٹیں ہیں ان کے اندر بھی ایٹ دا آخری ٹائم پر اپنے بندے رکھوائے جاتے ہیں۔ ایک تو خالد مسعود صاحب کو باقاعدہ سے حامد خان صاحب اور جو مختلف لوگ ہیں وہ ڈلوا دیتے ہیں، لیکن یہاں تک معاملہ ٹھیک ہے۔ اب جو 5 جنرل سیٹس ہیں، جنرل سیٹوں پر جو 5 لوگوں نے آنا ہے سینٹ میں، ان میں مراد سعید صاحب ہیں، اظہر ماشوانی صاحب ہیں، عرفان سلیم صاحب ہیں، فیصل جاوید صاحب ہیں، شرافت ایاز صاحب ہیں اور مرزا آفریدی صاحب ہیں۔ تو یہ سارے لوگ وہ جینون لوگ ہیں، وہ اصل لوگ ہیں جنہوں نے قربانیاں دی ہیں، جنہوں نے برداشت کیا ہے۔ لیکن اچانک کیا ہوتا ہے کہ یہ جو 6 لوگوں کی لسٹ ہے یہ عمران خان صاحب کے پاس مروت صاحب لے کر جاتے ہیں، لیکن یہ لسٹ جب باہر آتی ہے تو اس کے اندر 2 نام ایڈ ہوئے ہوتے ہیں، اور وہ 2 نام کون سے ہیں؟ ایک ہے جناب یہ وقاص اورکزئی صاحب، ان کا نام ایڈ ہوا ہوتا ہے، اور ایک فیض الرحمان صاحب، ان کا نام ترجیحی بنیادوں پر ایڈ ہو جاتا ہے، یعنی اندر سے لسٹ آتی ہے تو 2 مزید لوگ ایڈ ہو جاتے ہیں اور ترجیحی بنیادوں پر ایڈ ہو جاتے ہیں۔ اب ان دونوں کے بارے میں سوشل میڈیا پر ریپورٹڈلی یہ ڈسکس ہو رہا ہے کہ ایک شیر افضل مروت صاحب کے فائنانسر ہے جو انہیں فائنانس کرتے ہیں، اور ایک شیر افضل مروت صاحب کے وہ ہیں جو ان کی ڈائری اٹھاتے ہیں، یعنی ان کے لیے بھی باقاعدہ سے مروت صاحب نے لابنگ کر کے انہیں بھی سینٹ کے اندر لانا چاہتے ہیں۔ اب یہ وہی مروت صاحب ہیں جو اس سے پہلے باقاعدہ سے یہ کہہ چکے ہیں کہ کارکن میرے باپ نہیں ہے، اور یہ اپنی حدود میں رہے سارے، اور ظاہر باپ نہیں ہے تو انہوں نے کہا کہ جناب انگلی پکڑ کر ہمیں کوئی نہیں چلا سکتا اور ہمیں کوئی نہیں سمجھا سکتا۔ اب جو ایک ایمبیگوٹی پیدا ہوئی ہے، یہ جو کہ سنی اتحاد کے ساتھ ہمیں اتحاد میں جانا چاہیے تھا یا نہیں جانا چاہیے تھا، پھر شیرانی گروپ ہے اور MWM ہے۔ سمی ابراہیم صاحب لکھتے ہیں کہ ہماری عمران خان صاحب کے ساتھ آج ملاقات ہوئی ہے، اور خان صاحب کا یہ کہنا ہے کہ ہمیں چاہیے تھا کہ تینوں جماعتوں یعنی سنی اتحاد کونسل، مجلس وحدت المسلمین اور شیرانی گروپ سے اتحاد کرتے، اور میری ہدایت بھی یہی تھی۔ سنی اتحاد اور MWM سے تو اتحاد ہو چکا تھا، شیرانی گروپ سے بات چل رہی تھی، عمران خان کا ڈیلیج۔ اب یہ جو شیرانی گروپ ہے ان کے ساتھ جو بات چیت چل رہی تھی اس کو مروت صاحب خود لیڈ کر رہے تھے، اور ایسی بہت ساری کلپس موجود ہیں جہاں پر خبریں موجود ہیں کہ جہاں پر مروت صاحب یہ کہہ رہے تھے کہ باقاعدہ ان کے ساتھ ایک سیٹ ایڈجسٹمنٹ کے اوپر ہمارا ایک الائنس نہیں بن سکتا، یا پھر ایک کانسنٹ یا ایک کنکلوژن ہم نہیں نکال سکے، لہذا ان کے ساتھ نہیں ہو سکتا۔ MWM ظاہر ہے وہ سنی شیعہ والا بہت سارا معاملہ آ جاتا ہے، ایک فرقہ واریت کھڑی ہو جاتی، اور پھر ان کے بعد انہوں نے سنی اتحاد کے ساتھ باقاعدہ سے الحاق کیا ہے۔ سامی ابراہیم صاحب اور بھی ٹویٹ کرتے ہیں، ظاہر ہے ان کی ملاقات ہوئی ہے، ڈیٹیل ویڈیو یہ کریں گے آپ کے سامنے، ساری چیزیں آ جائیں گی۔ سامی ابراہیم صاحب لکھتے ہیں کہ جناب جو علی امین گنڈاپور کی ملاقات ہوئی ہے شہباز شریف صاحب سے، خان صاحب کے مطابق یہ معاملہ ان سے مس ہینڈل ہو گیا ہے، کیونکہ عمران خان صاحب یہ کہتے ہیں کہ علی امین گنڈاپور کو شہباز شریف کے ساتھ تصویریں اس وقت تک نہیں بنوانا چاہیے تھی جب تک KPK کے فنڈز جاری نہیں ہو جاتے۔ مجھے لگتا ہے وفاق KPK کے فنڈز جاری نہیں کرے گا۔ علی امین اور شہباز شریف سے ملاقات کوئی برف نہیں پگھل رہی، برف اس وقت پگھلے گی جب ہمارا مینڈیٹ ہمارے حوالے کیا جائے گا۔ شیر افضل مروت صاحب کے حوالے سے لکھتے ہیں کہ شیر افضل مروت کے بیان کا عمران خان نے دفاع کیا اور اس کو مسترد کرنے کے بجائے اس کی وضاحت کی کہ ہمیں ہمارا اتحاد کرنا سنی اتحاد کونسل کے ساتھ کیوں ضروری تھا۔ اب BBC یہ باقاعدہ آرٹیکل چھاپ رہا ہے کہ سنی اتحاد کونسل کے ساتھ اتحاد کا فیصلہ غلط تھا۔ اب یہ کون کہہ رہا ہے؟ یہ بیرسٹر علی ظفر صاحب کہہ رہے ہیں، لیکن یہ آگے جا کر لکھا جاتا ہے
बैरिस्टर अली जफर ने भी दावा किया कि पहले पार्टी ने यह फैसला किया था कि हम शेरानी ग्रुप के साथ इत्तेहाद करेंगे क्योंकि हमें मखसूस निशस्तें चाहिए थी, लेकिन फिर फाइनल मुज़ाकरात के बाद फैसला नहीं हो सका। फिर हमारी अगली चॉइस मजलिस वहदतुल मुस्लिमीन थी, लेकिन उन्होंने भी इलेक्शन में हिस्सा लिया था, यह भी फैसला हो गया था, लेकिन फिर आखिरी वक्त में तब्दील करना पड़ा और सुन्नी इत्तेहाद काउंसिल के बारे में फैसला किया गया। प्रोग्राम एंकर शहजाद इकबाल के इस सवाल पर कि मजलिस वहदतुल मुस्लिमीन के बजाय सुन्नी इत्तेहाद काउंसिल से इत्तेहाद का फैसला क्यों किया गया है, अब यह अहम तरीन बात है, तो इस पर अली जफर साहब ने जवाब दिया, कुछ लोग पीटीआई रहनुमा इमरान खान से मिलने अडयाला जेल गए थे और बाहर आकर उन्होंने मीडिया को बताया कि हम सुन्नी इत्तेहाद काउंसिल के साथ इत्तेहाद के लिए जा रहे हैं, लिहाजा लेकिन यह फैसला क्यों तब्दील किया गया मुझे इसका कोई इल्म नहीं है। ख्याल रखिएगा अपना। अल्लाह हाफिज।